दो राय वकला के सामने आ गई है। एक राय ये कहती है कि ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट पैकेज जो है ये बिल्कुल दुरुस्त है, ये सही मायने के अंदर आ रहा है और इसकी जरूरत थी। दूसरी तरफ से कुछ अभाम है। तमाम वकला वैसे कह ये रहे हैं कि इतनी खुफिया तरीके से इसको नहीं आना चाहिए था। हमारे साथ सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर शहजाद शौकत साहब मौजूद हैं। अख्तर हुसैन साहब बहुत ही सीनियर वकील हैं, वकीलों के रहनुमा हैं, वो हमारे साथ मौजूद हैं। जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के एक अहम हुक्म भी हैं। हमारे साथ मुनीर काकड़ साहब भी मौजूद हैं, बलोचिस्तान हाई कोर्ट की तरफ से उनकी तर्जुमानी कर रहे हैं, सुधारती उम्मीदवार हैं सुप्रीम कोर्ट बार के जो अब इलेक्शंस होने वाले हैं। और आपने हाल ही में एक पिटिशन भी दायर कर दी है इस आईनी तरमीमी पैकेज के खिलाफ। मुनीर काकड़ साहब, आपकी चीदा जो आपके तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो क्या हैं? सबसे पहले मोनिज़ा आपकी शुक्रिया कि आपने मुझे प्रोग्राम में मदऊ किया। बात यह है कि कुछ चीज़ें इस तरीके से हैं कि आज आप खुद मेरे ख्याल में ये लॉ मिनिस्टर की अपनी बात है कि मुझे खुद मसूदा 2 दिन पहले या आज ही इंडोर हुआ है। सबसे पहले सवाल तो ये है कि जो आईनी पैकेज है ये मसूदा कहाँ से आ रहा है? अगर आपने पार्लियामेंट के तवज्जुह से या यहाँ के पब्लिक की बेहतरी के लिए और इदारों की बेहतरी के लिए आपने एक कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट करवाने हैं, तो क्या मुअज़्ज़ब ममालिक के अंदर इस किस्म के कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट्स गिराए जा रहे हैं? बात यह है कि अगर आपने इदारों की बेहतरी के लिए एक आईनी अदालत बनाना भी है, तो यहाँ पर मुख्तलिफ किस्म के सेगमेंट्स हैं। हमारी बार्स हैं, हमारे बार काउंसिल्स है, सिविल सोसाइटी है, मीडिया है, जिस तरह के मगर सर आपकी इतराज़ात इसके अलावा और क्या है काकर साहब? एतराज़ात हम ये कहते हैं कि मौजूदा जो सिस्टम बना हुआ है, सुप्रीम कोर्ट जो एक आईनी अदालत है, हाई कोर्ट जो एक आईनी अदालत मौजूद है, उस आईनी अदालत की मौजूदगी में पैरेलल एक आईनी अदालत इस वक्त जरूरत क्यों? बात अगर मिसा की जुमहूरियत की मायदे की बात की जाती है, टाइमिंग की बात है कि आप आईनी अदालत के खिलाफ पर से हैं, ये क्लियर करें। आईनी अदालत के हवाले से अगर बात करें, पाकिस्तान की जो फेडरेटिंग यूनिट के हवाले से अगर बात करें तो आईनी अदालत की जरूरत है। लेकिन ये जो इस वक्त मौजूदा सूरत-ए-हाल में जिस किस्म के हालात पैदा किए, जिस हालात के तनाजुर में ये किया जा रहा है, ये गलत है। हम ये कहते हैं ये बिल्कुल मैलिफाइड इंटेंशन के हिसाब से किया जा रहा है। इस बात सबसे अहम चीज है कि इस वक्त इसकी जरूरत नहीं है। आप मौजूदा सिस्टम की बेहतरी के लिए अपना किरदार अदा करें। अच्छा, अख्तर हुसैन साहब, आपने मुनीर काकड़ साहब की बात की सुनी। वो कहते हैं कि टाइमिंग के हवाले से हमें इसके ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात हैं और जिस तरीके से ये बिल लाया गया खुफिया तरीके से, आपने भी कहा कि जी मुशावरत नहीं हो रही थी। मगर इससे एक स्टेप फॉरवर्ड, चूँकि ब्रेक में भी हमने आपसे बात की, इसके अंदर ये शिक भी शामिल की गई है कि हाई कोर्ट के जजेस की पोस्टिंग्स हो सकती है उस सूबे से बाहर, उनसे पूछे बगैर। अब इसके ऊपर लोग ये कहते हैं कि जी आप क्या ये चाहते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस जिन्होंने ख़त लिखा था कि जी हमारी ज़िंदगी को, या उन्होंने कहा कि जी हमें ख़तरे हैं और हमें इंटेलिजेंस एजेंसीज तंग कर रही हैं, ये उनको बाहर पोस्ट करने के लिए ये आईनी पैकेज लाया गया है? लोग ये पूछ रहे हैं। हाँ जी, मैंने तो खुद पहले अभी आपसे ये अर्ज़ किया कि भाई इस कॉन्स्टिट्यूशनल पैकेज पूरा ये एक जो है वो आईनी अदालत का मसला नहीं है। आईनी अदालत तो बहुत अच्छी बात है कि आईनी अदालत बननी चाहिए, हमारी पुरानी डिमांड है, और इनका जो तरीक़ाकार है उसके ऊपर हम सब क्रिटिसिज्म कर चुके हैं। लेकिन अब इस पूरे पैकेज में देखें अगर आप, तो बहुत सारी बातें अच्छी भी हैं जिसका हम जो है पहले से मुतालबा करते रहे हैं। या अगर आप जुडिशल कमीशन को हमारे देखें तो रूल्स, नए रूल्स बनाने के अंदर भी जो है वो इन बातों के ऊपर जो है वो कहा जा रहा है कि भाई अब यानी अपॉइंटमेंट में हाई कोर्ट में डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी से कोई वो नहीं था मुकर्रर कि भाई कितने होने चाहिए कितने नहीं होने। बाज़ औक़ात 1 या 2 कर लेते थे, बाज़ औक़ात नहीं करते थे। तो इस वक्त इन्होंने ये कहा कि 1/3 फ्राम सबॉर्डिनेट जुडिशरी अपॉइंटमेंट होनी चाहिए। ये अच्छी बात है, वो होना चाहिए। और इसमें आप ये देख लें कि जुडिशल कमीशन की मीटिंग की रिक्विजिशन के हवाले से भी अभी नए रूल्स में हम डाल रहे थे, इन्होंने कॉन्स्टिट्यूशनल पैकेज में डाल दिया कि 1/3 अगर चीफ जस्टिस अपॉइंटमेंट में डिले करता है और मीटिंग नहीं चेयरमैन जो है वो बुलाते हैं तो 1/3 मेंबर्स जो है वो रिक्विजिशन कर सकते हैं इजलास को। तो इस तरह के और भी कई जो है वो हमारी इसके अंदर मौजूद हैं
جس کے اوپر جس کو سپورٹ کیا جا سکتا ہے ان امینڈمنٹس کو. لیکن یہ ٹرانسفر والا جو مسئلہ ہے یہ انتہائی جو ہے وہ ہمارا اس کے اوپر سخت کرٹیسزم ہے کہ بھئی کیوں آپ ایک ججز کو آپ دوسری ہائی کورٹ میں ٹرانسفر کرنا چاہتے ہیں بغیر ان کی کنسنٹ کے یا بغیر وہاں کے چیف جسٹس کے یا چیف جسٹس آف پاکستان کے, اور پھر یہ کہتے ہیں کہ ٹرانسفر جو کیا جائے گا جج اور جس کورٹ میں وہ ٹرانسفر ہوگا وہاں کا وہ چیف جسٹس بھی نہیں بن سکتا ہے. تو ایک سزا کے طور پر آپ یہ چیزیں کر رہے ہیں. میری سمجھ میں نہیں آ رہا کہ ہماری یہ موجودہ حکومت جو ہے اور وہ ہمارے دوست ہیں اعظم نذیر تارڑ صاحب, اور بہت ساری چیزیں انہوں نے اچھی بھی کرنے کی کوشش کی ہے, لیکن جس طرح سے کر رہے ہیں اور تمام چیزیں اور جو اس کی انکلوڈ کر رہی ہیں اس کے اوپر باہر کو سخت کرٹیسزم ہوگا. یعنی آپ یہ دیکھنے کے ٹھیک. اختر حسین صاحب اگر آپ کو میری آواز آ رہی ہو تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک سزا بھی ہو سکتی ہے جو کہا جا رہا ہے کہ جی سزا بھی دی جا سکتی ہے ان ججز کو جو شاید گورنمنٹ کی لائن ٹو نہ کریں. شہزاد شوکت صاحب جی ہاں, اور آپ یہ دیکھیے سپریم جی شہزاد صاحب یہ ہمارے اس کو تھوڑا سا تحمل سے دیکھنے کی ضرورت ہے. 3 باتیں طے کر لیں. پہلی بات تو یہ کہ کانسٹیٹیوشن میں ٹرانسفر آف ججز کی پروویژن پہلے سے موجود تھی, لیکن دس ٹرانسفر could not be effected without their consent. تو ان کی مرضی لازمی تھی, لازم تھی. اس کے اوپر اور بھی رائٹرز تھے چیف جسٹس کو, اور ان دونوں چیف جسٹسز کو یعنی ٹرانسفری کورٹ کا جس کورٹ میں ٹرانسفر ہو رہی ہے, جس کورٹ کے سے ٹرانسفر ہو رہی ہے, ان کے چیف جسٹس کو اس کو بھی آن بورڈ ہونا چاہیے تھا. اب اس کو ہم نے یہ پیکیج کہتا ہے کہ وی ول ڈو away with that. بٹ دیر از این ادر پروویژن, یہ کہ پریزیڈنٹ کا اختیار نہیں ہے. نہیں یہ آپ کو ایکسیپٹیبل ہے کہ نہیں؟ نہیں مجھے اس طرح میری بات سن لیجیے گا. جی بات یہ ہے کہ انڈیا میں بھی ٹرانسفر آف ججز ہوتی ہے اور ججز خود بھی کہہ دیتے ہیں کہ ہمیں ٹرانسفر کیا جائے, بٹ کنسنٹ کے ساتھ themselves volunteer that they should be transferred. اچھا, اور ان کا ایک کولیجیم ہے, ہمارا اس کے ایکویولنٹ جوڈیشل کمیشن ہے. اب اس پروپوزڈ پیکج میں یہ ہے کہ جوڈیشل کمیشن کی ریکمنڈیشن پر ہوگا پہلی بات. اس لیے یہ کسی فرد واحد کا یا کسی حکومت وقت کا اختیار نہیں ہے. جوڈیشل کمیشن میں ایز یو نو چیف جسٹسز بیٹھے ہوں گے اور بار کے نمائندگان بیٹھے ہوں گے. کسی کو بطور سزا بھیجنے کو کا تصور شاید نہیں ہونا چاہیے اس میں. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ, دوسری بات یہ ہے کہ یہ شاید اس لیے پروپوز کی گئی ہے کہ بہت سارے انسٹانسز ایسے ہمارے سامنے آ رہے ہیں کہ جہاں جس کورٹ میں ایک ہمارے آنریبل جج لگے ہوتے ہیں اسی کورٹ میں ان کے صاحبزادے یا قریبی عزیز پریکٹس کر رہے ہوتے ہیں. دس ریزز اے کوشچن مارک. اور ایک in a hypothetical scenario, this is a possibility that a judge needs to be transferred because a lot of his relatives are practicing in that bar. in that court. یہ ایک بات ہے. اب دوسری بات سن لیجئے, وہ بھی جوڈیشل کمیشن نے ریکمینڈ کرنا ہے. تیسری بات, it is not a permanent transfer. اچھا, it has to be for a tenure. It has to be for a tenure. اب جو بات اختر صاحب نے کہی میرے محترم ہے کہ جی وہ چیف جسٹس وہاں پر نہیں بن سکتا, yes that's a question mark. لیکن یہ بھی ذہن میں رکھیے اگر اس کو بھیجی 1 سال کے لیے رہے ہیں, اچھا, and then he comes back to his original court after 1 year. دیکھیں اس کو یکسر مسترد نہیں کیا جانا چاہیے. مگر کیا وہ واپس آ سکتا ہے کہ نہیں اس پیکیج کے اندر؟ یہ نہیں پتا. فور ٹینیور ہے نا جی, جیسے ٹینیور ختم ہوگا وہ واپس آئے گا. پہلی بات. دوسری بات ہے جوڈیشل کمیشن کا اس کے اوپر ایک ہے کہ جوڈیشل کمیشن کی ریکمینڈیشن کے بغیر نہیں ہو سکتا. جوڈیشل کمیشن از اے کولیجیم, ٹھیک ہے, اس میں کوئی اکیلا آدمی نہیں ہے. تیسری بات یہ ہے کہ اس پر ڈبیٹ ضرور ہونی چاہیے. میں اس کو بالکل سپورٹ نہیں کر رہا ہوں, لیکن یہ آئیڈیا وی کی ناٹ تھرو دس تھنگ آؤٹ. کیا جی؟ کیونکہ ججز کا اچھا تعیناتی ٹھیک ہے. اچھا یہ آپ نے بڑے اہم نکات جو ہے یہ اٹھائے ہیں. اختر صاحب میں آپ کی جانب بھی آتی ہوں, بات کرنا چاہوں گا. جی اختر صاحب میں آپ کی جانب آتی ہوں. میں صرف ایک چھوٹا سا وقفہ شامل کرنا چاہتی ہوں, چھوٹا سا وقفہ شامل کرتی ہوں. ہمیں بھی کمرشل بریکس لینی ہوتی ہیں, ہمارا بھی اسی طرح چلتا ہے معاملات. اور جب وکیلوں کے اندر آپ گھر جاتے ہیں تو آپ آواز نہیں نکال سکتے, تو میری تھوڑی سی آواز نکلی ہے. بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں.